सुप्रीम कोर्ट ने नैब तरमीम इंट्रा कोर्ट अपीलों की जो समाअत 30 मई की अदालती कार्रवाई का तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया है। हुक्मनामे के मुताबिक चीफ जस्टिस काजी फायजीसा साहब की सरबराही में 5 रुकनी बेंच ने केपी हुकूमत की अदालती कार्रवाई की बराह रास्त नशरियात की दरख्वास्त 1-4 से खारिज कर दी है। सुप्रीम कोर्ट हुक्मनामे के मुताबिक जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने अक्सरियती फैसले से इख्तलाफ किया। केपी हुकूमत ने अपनी दरख्वास्त में जवाब पेश किया था कि दीगर केसेस के मुकाबले में इस केस की अदालती कार्रवाई बराह रास्त नशर न करना इम्तियाजी सलूक है। सुप्रीम कोर्ट ने तहरीरी हुक्मनामे में कहा कि केपी हुकूमत का जवाब हकाइक से मनाफी है क्योंकि बहुत कम मुकदमात की कार्रवाई बराह रास्त दिखाई गई है। सुप्रीम कोर्ट ने इकरार दिया कि कुछ मुकदमात की बराह रास्त नशरियात दिखाई गई, लेकिन बाद में इंसाफ के तकाजों को मद्देनजर रखते हुए नशरियात रोक दी गई। केपी हुकूमत की दरख्वास्त में कोई कानूनी नुक्ता बयान नहीं किया। इनके बुनियादी हकूक से कैसे इन्हराफ किया जा रहा है। तहरीरी हुक्मनामे के मुताबिक बराह रास्त अदालती कार्रवाई को जाती सियासी मकासद पॉइंट स्कोरिंग के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। इस इम्कान को रद्द नहीं किया जा सकता है। असनाद साहब, आपसे आगाज करते हैं। तो सबसे पहले जो तहरीक इंसाफ अभी कहकर गए हैं रऊफ हसन साहब कि हम सोच रहे हैं कि इसको लीगली चैलेंज करें या ना करें, चीफ जस्टिस साहब की बेंच के अंदर शमूलियत में, खाली स्टेटमेंट्स तक तो ये बार बार बात कर चुके हैं। इन्होंने किसी भी केस के अंदर अभी तक रिटन तौर पे ये प्ली नहीं ली कि चीफ जस्टिस साहब को इस बेंच से अलहदा हो जाना चाहिए। अभी इस मौके पे जबकि फुल कोर्ट है, आपको लगता है कि ये करने जा रहे हैं ऐसे? मालूमात क्या है, आपका असेसमेंट क्या है? मेरा नहीं ख्याल, जो वकील हैं सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के फैसल सिद्दीकी, उन्होंने बड़ा क्लियर किया है कि मैं इस किस्म का कोई ऑब्जेक्शन किसी जज पे नहीं करूँगा। और इसी तरह इससे ये होता है कि अमूमन जब इस तरह एतराज़ करें तो दूसरे जजेस भी उसको नागवार गुजरती है, वो पसंद नहीं करते। और माजी में भी हमने देखा। तो जो वकील हैं उनकी ओपिनियन के बाद बज़ाहिर ये लग रहा है कि नहीं एतराज़ किया जाएगा। ये सिर्फ स्टेटमेंट है कि जी जस्टिस काजी फायजीसा के हवाले से कि हमारे साथ ये कर रहे हैं, वो तसर उनका उसमें हक बजाने भी होंगे। लेकिन हम देखते हैं कि माजी में भी इसी तरह पीपल्स पार्टी इफ्तिखार चौधरी साहब के हवाले से कहती थी कि हमारे ये बहुत ज़्यादा एंटी हैं, मुखालिफ हैं। बहुत से फैसले आए, बल्कि पीपल्स पार्टी जो वाइप आउट हुई पंजाब में, उसमें इफ्तिखार चौधरी साहब की वो ऑब्जर्वेशन रिमार्क्स जो टीवी पे टिकर चलते थे और वो चीज़ें थी। तो इसके अलावा नून लीग साकिब निसार साहब के हवाले से थी। लेकिन कभी इस तरह नहीं हुआ कि जो है वो इस तरह एतराज़ होता है अमूमन, और ख़ासकर चीफ जस्टिस के लिए। इस तरह उमर अता बंदियाल साहब पे मिसट्रस्ट होता था और कहा जाता था कि फुल कोर्ट बनाए। अब एक मामले में है कि चीफ जस्टिस काजी फायजीसा या कमेटी ने फुल कोर्ट बना दी है। एक जज की राय या उसकी पे तो मेरा नहीं ख्याल, अगर ठीक है वो चीफ जस्टिस हैं, लेकिन ये गैर ज़रूरी है कि जी इस टाइम पे आप एतराज़ कर रहे हैं। तो मेरा ख्याल है कि अब ये है कि एतराज़ नहीं होगा। और लेकिन एक बात बड़ी वाज़ेह है, वो जो उनके फैक्चुअल बातें हैं 6 महीने से जो कुछ हो रहा है, जो उनके केसेस, वो किसी हद तक ठीक है। ठीक है, जो उनका इसके बारे में एतराज़ ठीक है, लेकिन उसको क्या वो कानूनी तौर पे कल ये अदालत के सामने रखेंगे इस्तदा? हसनात साहब को ऐसा दिखाई नहीं दे रहा। जबकि फुल कोर्ट नहीं थे, इवन तब पीटीआई ने कभी किसी केस के ऊपर, मैंने कोशिश की पता करूं कि कहीं कहीं लीगली उन्होंने दरख्वास्त की हो, नहीं की। तो फुल कोर्ट के ऊपर एतराज़ जो है, क्या इस पर कोई वजन है? क्योंकि उसमें तो सबकी इज्तिमाई दानिश है ना। देखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ये जो खबरें कुछ आई थी कि एतराज़ के हवाले से, वो फुल कोर्ट पर एतराज़ नहीं, वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के हवाले से एतराज़ की खबरें थी। लेकिन अब मेरी जिन लोगों से बात हुई है, क्योंकि ये अगर एतराज़ होता तो ये इस हवाले से फ़ैसला कर लिया गया है और हाई लेवल से फ़ैसला किया गया है पीटीआई में भी कि एतराज़ नहीं किया जाएगा। बाकी मलिक साहब की बात ठीक है, जो वकला हैं इस केस में, फैसल सिद्दीकी एडवोकेट जो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की नुमाइंदगी कर रहे हैं, उन्होंने भी ये कन्वे किया है सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल या पीटीआई को कि जी मैं किसी भी जज के ऊपर कोई इस तरह का ऑब्जेक्शन नहीं करूँगा। लेकिन माजी में जो है हमने एतराज़ात होते भी देखे और जजेस को उठते भी देखा। मौजूदा चीफ जस्टिस काजी फायजीसा के खिलाफ जब रेफरेंस आया तो इन्होंने उस वक्त 2 जजेस थे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के, जस्टिस इजाजुल एहसन और जस्टिस सरदार तारिक मसूद, उन पर एतराज़ किया था और वो दोनों जजेस फिर बाद में उन्होंने वो केस नहीं था सुना और फुल कोर्ट थी तब भी, लेकिन माइनस दोज 2 जजेस। लेकिन वो तो अदालत के अंदरूनी मामला है ना, जब सियासी तौर पे कोई बयानिया बनाया जाए, उसके नतीजे में किसी को कहा जाए कि आप रिक्यूज करें, वो मुख्तलिफ, क्योंकि पाकिस्तान में ये होता रहता है, हुकूमत बदलती है, चेहरे बदलते हैं, लेकिन ये जो टेंशन है ये रहती है जुडिशरी और एडमिनिस्ट्रेशन की। देखें, ये हमने देखा है कि रिसेंटली स्पेशली अगर आप देखें कि इलेक्शन से पहले जिस तरह के बैक टू बैक फैसले आए, चाहे आप इंतखाबी निशान वाला फैसला ले लें,
چاہے آپ لیول پلینگ فیلڈ والا فیصلہ لے لیں، چاہے آپ اس کے علاوہ جو انسانی حقوق سے متعلق کوئی درخواستیں سپریم کورٹ آف پاکستان میں آئیں ان کو دیکھ لیں، تو یہ ایک ہی طرح کے فیصلے آئے ہیں، اور ایک ہی ہم نے دیکھا ہے کہ جو سیاسی جماعت ہے وہ اس کو آپ وکٹم کہہ لیں یا نشانہ بنی یا متاثرین میں آپ اسے کہہ لیں، تو ریزنز ان کے پاس بھی بہت ساری ہیں. ایک تو یہ ریزن کہ جی وہ جو ممکنہ طور پہ آئینی ترمیم ہوگی اس کے بینیفیشری ہو سکتے ہیں، وہ تو ایک فیکٹر ہے. اس کے علاوہ اگر آپ ماضی کی ساری چیزیں دیکھ لیں تو وہ بھی ایک اعتراض کا میرے خیال میں ایک بڑا سالڈ پوائنٹ ہو سکتا ہے. اور پھر چیف جسٹس قانونی اعتراض بھی ہے. فارمر چیف جسٹس گلزار احمد صاحب ایک فیصلہ کر کے گئے ہیں جس میں وہ یہ کہہ کر گئے ہیں کہ انہیں فارمر پرائم منسٹر یا بانی چیئرمین ان سے متعلقہ کیس نہیں سننے چاہیے. اور یہ بھی اب سنی اتحاد کونسل کہہ لیں لیکن یہ ہے انہی سے متعلقہ، یہ انہی کی ساری سیٹیں ہیں قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلیز میں، اور اس فیصلے کو چیلنج تو ضرور کیا گیا تھا لیکن وہ سماعت کے لیے آج تک مقرر نہیں ہوا وہ فیصلہ، وہ کیس. اور اس کے اوپر باقاعدہ سپریم کورٹ کا یہ ایک فیصلہ ہے، اس وقت کے چیف جسٹس گلزار احمد کا لکھا ہوا فیصلہ ہے. ایک وہ وجہ بھی ہے، تو ایک قانونی بھی بڑا ایک اہم میرے خیال میں ان کے پاس چیزیں تو ہیں لیکن ابھی تک جو کیونکہ قانونی طور پہ حکمت عملیاں بناتی ہیں جتنے بھی فریقین ہوتے ہیں، تو ابھی تک کی حکمت عملی میں مجھے نہیں لگ رہا کہ جو ہے وہ پی ٹی آئی کل کوئی یہ بھی دیکھنا ہے کہ یہ قانونی حکمت عملی بنائیں گے یا سیاسی حکمت عملی بنائیں گے. دونوں چیزوں میں مختلف ہے. عدالت کے اندر جو یہ نیب کے کیس کی براہ راست نشریات کے کیس کے اوپر آ جائیں، اس کے اندر جو عدالتی فیصلہ اس میں جو ایک سب سے بڑا نقطہ ہے، ٹیکنیکل اس میں بہت سارے اور ایشوز ہیں، اس میں اسٹرکچرنگ کے اوپر سوال اٹھایا جا سکتا ہے، لیکن جو بیسک ایک نقطہ ہے کہ براہ راست عدالتی کارروائی کو ذاتی سیاسی مقاصد اور پوائنٹ سکورنگ کے لیے استعمال نہیں کیا جانے چاہیے. اس لیے عدالت اپنا کندھا نہیں دے گی اگر میں پیرافریز کروں اس پورے ایشو کو. تو پرنسپلی کیا یہ غلط ہے؟ دیکھیں ہم تو دیکھ رہے ہیں لائرز موومنٹ کے بعد جب عدلیہ بحال ہوئی تو پالیٹکس ریگولیٹ ہی سپریم کورٹ نے کی ہے. وزیر اعظم گھر بھیجے ہیں کون سے، اور ان کی جو پروسیڈنگ ہے سپریم کورٹ کی، ایک جماعت کا فائدہ ہوا ہے ایک کو نقصان ہوا. یہ چیزیں اوپن سیکرٹ ہیں سب کے سامنے. اور 6 سال پی ٹی آئی کو بڑے فائدے ہوئی ہے سپریم کورٹ میں مختلف کارروائیوں میں. اگر 2017 سے 2023 تک دیکھیں، 23 کے بعد انہیں ٹف ٹائم مل رہا ہے سپریم کورٹ میں، ان کی جینوئن چیزوں پہ بھی جو ہے وہ دادرسی نہیں ہو رہی. جہاں تک یہ پوائنٹس کو کہ جی پولیٹیکل یہ ہوتا ہے، ابھی جسٹس قاضی فیصلہ اگر دیکھیں ان کے ٹینور میں بھٹو ریفرنس ڈیسائیڈ ہوا، بلاول بھٹو زرداری آتے تھے، وہ لائیو سٹریمنگ چلتی تھی، پیپلز پارٹی کا نیریٹو بڑا، نواز شریف صاحب کی تعیاد نیلی ختم ہوئی، نون لیگ کو فائدہ ہوا، وہ انہوں نے الیکشن لڑا. تو میرا خیال ہے کہ اگر ایک جماعت یہ تھوڑا سا سپریم کورٹ میں تاثر ختم کرنا پڑے گا کہ جی جو ہے وہ کئی جماعتوں کو زیادہ ان کو نیریٹو ان کی پروسیڈنگ سے ان کو نیریٹو کو تقویت ملتی ہے اور کئی کو نہیں ملتی. یہ بات بالکل ٹھیک ہے. اور دوسرا یہ جلدی اتنا آرڈر جاری کرنے کی کیا ضرورت پڑی کہ بتایا جا رہا ہے کہ جسٹس اطہر من اللہ کا سائن بھی نہیں ہے، اور سائن سے پہلے ہی ہفتے والے دن آرڈر جاری کیا گیا. اور جس طرح کی ورڈنگ استعمال کی گئی، 4 ججز نے لکھا ہے، ایک بھی اس میں لاسٹ پوائنٹ کہیں کوئی ججمنٹ ہوتا ہے سائٹ ہوتا ہے وہ نہیں کیا گیا، کوئی قانون سائٹ نہیں کیا گیا. جو بھی آبزرویشن ہے ریٹورک ہے، ایسا لگ رہا ہے جس طرح ایک سیکشن افسر کوئی آرڈر ڈکٹیٹ کرتا ہے. میرا خیال ہے کہ اس کو تھوڑا سا 4 ججز نے اکٹھا لکھا تھا، اس کو اور اچھی طریقے سے جو لکھا جا سکتا تھا. اور خواہ مخواہ اس میں ایسے جو ہے وہ چیزیں لکھی گئیں جس سے بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ پھر پی ٹی آئی میں یہ تاثر بنتا ہے کہ جی ہمارے یہ جو ہے جانبداری ہے یا جو تعصب کی باتیں ہوتی ہیں وہ اس وجہ سے ہوتی ہیں جب یہ غیر ضروری طور پہ آبزرویشن آتی ہیں.